बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस चैनल में खुश आमदीद। मैं जो अभी हांडी पकाकर फारिग हुई थी, अब्बा के साथ आते खूबसूरत नौजवान को देखकर चौंक गई। वो शक्ल से बीमार लग रहा था। मुझे अब्बा के ऊपर गुस्सा आया था। माचिस की डिबिया जितना घर था, ऊपर से अब्बा के आए दिन के मरीज। अब्बा को इन मरीजों से हमदर्दी भी बहुत होती, हालांकि फ़ायदा कुछ भी हासिल नहीं होता था। अब्बा हकीम होने के साथ साथ एक लकड़हारा भी था। लकड़ियाँ जमा करना जंगल में जाता तो वहाँ से जड़ी बूटियाँ भी इकट्ठी करके ले आता। इन जड़ी बूटियों की दवाई बनाता और फिर अपने मरीजों को इस्तेमाल करने के लिए देते। मरीज भी सारे गरीब और ऐसे ही घराने से ताल्लुक़ रखते थे जो अब्बा को ज़रा सी फीस भी अदा नहीं कर सकते थे। मुझे अपने घर की गुर्बत पर रोना आता, लेकिन अब्बा को इन बातों से कोई गरज ना थी। वो कहते कि मैं इसलिए लोगों में भलाई बांटता हूँ ताकि मुझे भी अल्लाह ताला बहुत बड़ा सिला दे। मुझे लोगों से कोई मतलब नहीं, सिर्फ अपने रब की ज़ात पर भरोसा है। इनकी ये बात सुनकर मैं ठंडी सांस भरकर रह जाती। अब जो मैंने इस नौजवान को आते देखा तो अब्बा से अपने साथ इस छोटी सी कोठरी में दे गए जो घर में ही अब्बा ने अपने मरीजों के लिए बना रखी थी। फिर काफ़ी देर हो गई, अब्बा खाने के लिए भी नहीं आए थे। फिर थोड़ी देर बाद वो मेरे पास आए और कहने लगे, राबिया बेटी, 2 प्लेटों में खाना निकाल दो। यकीनन ये अनायत इन मरीजों के लिए होती थी, जवाबन के जो अब्बा के लिए बहुत ख़ास होते थे। मुझे अंदर ही अंदर गुस्सा आया। घर में हालात इतने ख़राब थे कि बड़ी मुश्किल से मैंने आज हांडी बनाई थी। हम दोनों बाप बेटी जिस तरह गुजारा करते थे, अपनी सफ़ेद पोशी का भरम रख कर ये हम ही जानते थे। लेकिन अब्बा कहते हैं कि जिसके नाम पर जो रिस्क लिखा होता है वो इसे मिलकर ही रहता है। अब्बा की हदायत पर मैंने जल्दी से 2 प्लेटों में सालन और 2 रोटियां भी निकाल कर दे दी। अब वो अपने मरीज के लिए खाना लेकर जा रहे थे। फिर मैं भी खाना खाकर जोर की नमाज पढ़ने लगी और थोड़ी देर सुस्ताने के लिए लेट गई। लेकिन ना जाने शाम के किस पहर मेरी आँख खुली थी, जब मैं हैरान रह गई। घर में कोई भी नहीं था, सिर्फ खामोशी और सन्नाटा था। फिर जैसे ही मेरी नज़र अब्बा की बनी इस कोठरी में पड़ी तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। अब्बा का आया वो मरीज अजीबोगरीब अंदाज में मुस्कुराता मुझे देखे जा रहा था, जबकि वो कहीं से भी बीमार नहीं लग रहा था। मैं पागलों की तरह वापस अपने कमरे में भागी, लेकिन अचानक ही वो मेरे पीछे पीछे आ गया था। मेरा नाम राबिया है। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब गाँव से था, जो एक पहाड़ी इलाके पर मुश्तमिल बहुत ही पुराना गांव था। जब मेरी आँख खुली तो मैंने घर में गुर्बत का डेरा ही देखा था। लेकिन मेरी बदकिस्मती ये थी कि होश में आने के बाद मुझे पता चला कि मेरी माँ मेरी पैदाइश पर ही मर गई थी। एक मेरे अब्बा थे और मैंने। हमारा घर छोटा सा था, एक कमरा और छोटा सा सेन के एक तरफ अब्बा ने अपना दुआ खाना खोल रखा था। अब्बा ना सिर्फ हकीम थे, बल्कि जब शुरू से ही अब्बा जंगल में लकड़ियाँ जमा करने जाते तो वहाँ पर मौजूद जड़ी बूटियों को देखकर हैरान रह के फिर उन्होंने इसे इस्तेमाल में लाना शुरू किया और इनसे ऐसी दवाई बनाते हैं कि लोगों को आराम आने लगा। आहिस्ता आहिस्ता पूरे गांव में अब्बा हकीम के नाम से भी मशहूर होंगे। लेकिन मुझे अब्बा की सादगी पर गुस्सा आता। अगर वो चाहते तो अपने इस हुनर को इस्तेमाल में लाकर हज़ारों रुपये लोगों से बटोर सकते थे। लेकिन मेरे अब्बा बहुत सादा मिजाज के आदमी थे। जब भी कोई गरीब आदमी अपनी दवाई देने आता, अब्बा इससे मुफ्त में ही दवाई दे देते थे, जबकि इसे तैयार में करने में अब्बा को काफ़ी मेहनत लगती थी। अक्सर अब्बा जी जड़ी बूटियाँ लेकर आते, पहले इन्हें सुखाते और फिर मुझे कूटने के लिए दे देते। हमारे घर में सिर्फ हम 2 ही अफराद थे। ये तो हमारे ज़्यादा अखराजात नहीं थे, लेकिन फिर भी एक लड़की होने की वजह से मेरे अंदर भी कुछ ख्वाहिशात जन्म देती थी। मोहल्ले में रहने वाली लड़की फरजाना, जो मेरी ही हम उम्र थी, इनके हालात हमसे बहुत ज़्यादा अच्छे थे। इसका बाप एक सरकारी ओहदे पर फाइज था। हमारे घर को देखकर सब ये कहते हैं कि ये एक उजाड़ और वीरान खंडर नुमा घर लगता है, लेकिन फरजाना का घर बहुत खूबसूरत था। मैं सोचती कि ये कितनी खुश नसीब है, ज़िंदगी की हर आसाइश इसके पास है। अक्सर वो अपनी पुरानी उतरन मेरे लिए लेकर आ जाती तो मैं खामोशी से इसके वो कपड़े ले लिया करती थी और अक्सर इसके दिए हुए पुराने कपड़े ही पहना करती। अब्बा ने कभी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया। जब मैं इसके दिए हुए कपड़े पहनती तो फरजाना कहती कि तुम इन कपड़ों में बहुत खूबसूरत लगती हो। वैसे भी तुम बहुत खूबसूरत हो, बिल्कुल अपनी माँ जैसी। तुम्हारी आंखें झील जैसी हैं, कोई भी तुम पर आशिक हो सकता है। इसकी बात पर मुझे गुस्सा आता। मैं कहती कि मेरा ऐसा नसीब नहीं और अब तुम्हें घर से बाहर निकलते ही नहीं हूँ।
तो मुझ पर भला कौन आशिक होगा। शायद अम्मा होती तो वो मेरे जज्बात को समझ लेती या फिर मेरी ख्वाहिशात को जान लेती कि मेरे अंदर भी एक लड़की बसती है जो कभी अपने लिए खूबसूरत कपड़े खरीद कर लाना चाहती है, जो किसी के पहने में ना हो, बिल्कुल नए हो, हाथों में कांच की चूड़ियाँ और पाँव में पहनी हुई खूबसूरत चप्पल। लेकिन मेरे पास ये सब चीज़ें नहीं थी। अब्बा की इतनी कमाई नहीं थी, बस हम दोनों बाप बेटी पेट भरकर खाना खा लेते, यही बहुत था। लेकिन अब बाकी आदत बहुत अजीब हो गई थी। कोई भी इन्हें फ़कीर या मरीज़ नज़र आता, इसे उठाकर घर ले आते, जब तक वो ठीक नहीं हो जाता वापस भेजते ही नहीं थे। वैसे तो मैं घर से बाहर निकलती ही नहीं थी। लेकिन एक दिन फरजाना के साथ मैं गांव की इस नदी के पास पहुंच गई, जहाँ से आगे इस जंगल था और गांव में रहने वाले लकड़हारे, जैसे कि मेरे अब्बा भी वहाँ से लकड़ियाँ वगैरह जमा करके लाते थे। कभी किसी के हाथ मोटी और पुख्ता लकड़ी भी लग जाती थी तो इसके बारे न्यारे हो जाते थे। उस दिन भी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मैं फरजाना के साथ नदी में पाँव डाले इस हवा को आंखें बंद करके महसूस कर रही थी। जब मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मुझे गौर से देख रहा हो। मैंने जैसे ही आंखें खोल कर देखी तो वहाँ कोई भी नहीं था, जबकि फरजाना भी गायब थी। मैं अपने आप को अकेला समझकर डर गई। वो फरजाना की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाने लगी। आखिर को मुझे अकेला छोड़कर कहाँ चली गई थी। मैं तेज से चलती हुई इसे तलाश करने लगी, लेकिन ऐसे लग रहा था जैसे किसी के बाहरी कदमों की आवाज़ मेरे पीछे पीछे आ रही है। तभी दूर मुझे फरजाना एक नौजवान के साथ बैठी हुई दिखाई दी। मैं हैरान थी कि ये कौन है। हमारे गांव में अक्सर ही नौजवान लड़के लड़कियां एक दूसरे से इसको आशिकी के चक्कर में पड़ जाते थे। तो मुझे फरजाना के ऊपर भी शक था। मैंने जैसे ही इसे आवाज़ दी वो लड़का फौरन ही वहाँ से भाग गया। मैं गुस्से से फरजाना को देख रही थी। तुम तो मुझे इस मकसद के लिए यहाँ लेकर आई थी। फरजाना ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिया और कहने लगी मुझे माफ़ कर दो। राबिया, मैं क्या करूँ, मैं इससे बहुत मोहब्बत करती हूँ, लेकिन अब्बा नहीं मार गए। वो कहते हैं कि तुम्हारा और इसका कोई जोड़ नहीं, क्योंकि वो एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। लेकिन मोहब्बत ना अमीरी देखती है और ना ही गरीबी, ये हर चीज़ से बेनियाज होती है। वो अजीब बहकी बहकी बातें कर रही थी। मुझे इसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ। मैं फ़ौरन ही इसे घर लेकर आई थी। कई दिन तक ये मेरे बात दिमाग में रही। मैं महसूस कर रही थी कि उस दिन के बाद से मुझे ऐसा महसूस होता जैसे मेरे साथ कोई मौजूद है, लेकिन फिर मैं इसे अपना वहम समझती। शायद फरजाना की बातों को कुछ मैंने ज़्यादा ही अपने दिमाग में बिठा लिया है। अभी भी इस नौजवान को देखकर मुझे गुस्सा आ रहा था, जो मुझे एक ढोंगी लग रहा था। लेकिन अब्बा कहने लगे बेचारा बड़ा ही बीमार है और गरीब भी, सड़क पर खड़ा होकर मांग रहा था। लेकिन मैंने इसकी हालत देखी, इसे कोई सख्त किस्म का मर्ज लाक हो गया है। मुझे अब्बा की बात पर ताज्जुब हुआ। मुझे तो कहीं से भी ये बीमार नहीं लग रहा था। ऊपर से दूसरे दिन मैं इसे देखकर डर गई जब अब्बा घर पर नहीं थे। लेकिन जैसे ही मैंने इसे दवाखाने में झांक कर देखा, वो पहले से ही मुझे देख रहा था। इसकी सफ़ेद आंखों में अजीब सी चमक थी। मैंने घबराकर दवाखाने का दरवाज़ा बंद कर दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद मैंने इसे सहन में आते देखा और मुझे गुस्सा आया था। मैं इसे कहने वाली थी कि वो यहाँ से चला जाए, लेकिन अचानक अब्बा आ गया तो मैं अंदर चली गई। लेकिन मुझे इसकी हरकतें अजीब लगी थी। ये कहीं से भी बीमार नहीं लग रहा था। फिर वो 2 दिन गुजर गए, ये घर में ही टिका रहा। मैं उस दिन अब्बा से कहने लगी, अब्बा ये यहाँ से कब जाएगा। अब्बा कहने लगी, बेटी ये ठीक होगा तो फ़ौरन चला जाएगा, तू परेशान मत हो। मैं अब अपना माथा पीट कर रह गई थी। मैं अब्बा से कहने लगी, ये कैसा मरीज़ है जो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। मुझे लगता है कि ये ढोंग कर रहा है। अब्बा हैरान होकर कहने लगा, अरे ये फ़कीर है, अब फिर इसे गांव के किसी चौराहे पर बैठकर भीख मांगने लगेगा। जब तक मैं इसका इलाज नहीं कर लेता इसे जाने नहीं दूंगा। तुम नहीं जानती, जो फ़कीर दरवेश होते हैं ये अपने ज़ख्मों की ज़्यादा परवाह नहीं करते। मैं चाहता हूँ कि इसका ज़ख्म बिल्कुल ठीक हो जाए, फिर मैं इसे यहाँ से भेज दूँगा। अब्बा कभी कभार जंगल का रुख कर लेते। जब इन्हें लकड़ियाँ जमा करना होती तो वह कुछ ना कुछ जड़ी बूटियाँ भी तराश करके ले आते थे, जो मुझे ही सुखानी होती, और फिर इन्हें दवाइयों के लिए कूटना पड़ता था ताकि वो यकजान हो सके।
اب ابا باہر میں سو جاتے تھے جبکہ میں اپنے کمرے میں سوتی تھی۔ اس رات میں سو رہی تھی تو ایسا محسوس ہوا جیسے میری چارپائی کے پاس کوئی کھڑا، کوئی مجھے غور سے دیکھ رہا ہے۔ میں نے پلک جھپکتے آنکھیں کھولی، میرے منہ سے چیخ نکلی تھی کیونکہ میں نے اس نوجوان کو بالکل اپنی چارپائی کے پاس کھڑا دیکھا۔ میں فوراً ہی اٹھ کر بیٹھی۔ ابا بھی دوڑتے ہوئے میرے پاس آئے۔ کیا ہوا رابعہ بیٹی، کیوں ڈر گئی ہو؟ میں خوف سے کانپتے ہوئے کہنے لگا، ابا وہ نوجوان ابھی بھی میرے کمرے میں آیا تھا، وہ کیا کرنا چاہتا تھا میرے ساتھ؟ میں غصے سے چلا رہی تھی۔ ابا حیران ہو کر کہنے لگا، لیکن بیٹی وہ تو شام کو ہی واپس چلا گیا تھا۔ جی یقین نہیں آتا تو جا کر دیکھو، دعا خانے میں کوئی بھی نہیں ہے، وہ اپنا زخم ٹھیک ہو کے یہاں سے چلا گیا ہے۔ کیا کہہ رہا تھا کہ آپ کی بیٹی کو میرا آنا پسند نہیں، اسی لیے میں جا رہا ہوں۔ ابا مجھے سمجھا رہے تھے جبکہ میں تسلی خالی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ پھر جیسے ہی میں نے دعاخانے میں جا کر دیکھا، ابا کی بات سچ ثابت ہوئی تھی، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے اس نوجوان کو یہاں کھڑے ہوئے دیکھا تھا۔ میرا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ اس پوری رات میں سو نہ سکی تھی، کروٹ پر کروٹ بدلتی رہی۔ صبح ہی تو میں پھر سے اس دعاخانے کی صفائی کی اور پورے گھر کی صفائی کرنے لگی۔ ابا نہ جانے کہاں چلے گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد فرزانہ چلی آئی تھی۔ وہ ہمیشہ میرے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آتی تھی۔ بچپن کی سہیلی تھی، میرا احساس کرتی تھی کہ میں نے اپنی زندگی کیسے گزاری ہے۔ ابھی وہ میرے لیے فروٹ لے کر آئی، کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں مہمان آئے تھے، جی وہ پھل لے کر آئے تو میں تمہارے لیے بھی لے کر آ گئی۔ میں اداسی سے کہنے لگی، کیوں اتنی مہربانی کرتی ہوں، تمہارے احسانوں کا بدلہ میں کیسے چکاؤں گی؟ تو وہ مزے سے کہنے لگی، تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے نفی میں سر ہلایا اور کہنے لگی، ہرگز نہیں، میں جانتی ہوں تم بھی سے اس نوجوان سے ملنے جاؤ گے۔ دیکھو اگر تمہارے ماں باپ راضی نہیں ہیں تو تمہیں اس کا خیال دل سے نکال دینا چاہیے۔ وہ اداسی سے کہنے لگی، ہرگز نہیں، میں اس کے ساتھ بھاگ کر شہر چلی جاؤں گی، لیکن کبھی بھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑوں گی۔ میری محبت بہت جنونی ہے۔ اس کی آنکھوں میں دیوانگی تھی۔ میں اس کی دیوانگی دیکھ کر حیران رہ گئی۔ پھر نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس کے ساتھ وہیں جانا پڑا جہاں پر اس لڑکے نے اسے ملاقات کے لیے بلایا تھا۔ لیکن اس پتھریلی سڑک سے گزرتے ہوئے اچانک ہی میری نظر درخت کے نیچے بیٹھے اس نوجوان پر پڑی جو درویش بن کر یہاں بیٹھا تھا۔ اس کے وجود سے عجیب سی خوشبو آ رہی تھی۔ یہ وہی تھا جو ابا کے ساتھ گھر آیا تھا۔ فرزانہ اس نوجوان کو دیکھ کر کہنے لگی، ارے دیکھو تو صحیح، کتنا خوبصورت ہے، لیکن بالکل ملنگ لگتا ہے۔ سچ میں ہی قسمت کا کوئی بھروسہ نہیں۔ میں بھی ڈر ڈر کر اسے دیکھ رہی تھی، لیکن جیسے ہی میں اس کے قریب سے گزری، اچانک اس نے گھٹنوں سے چہرہ اٹھا کر مجھے دیکھا۔ میں اسے دیکھتے گھبرا گئی تھی۔ اس کی آنکھوں کی چمک بالکل ویسے ہی تھی جیسے اس نے مجھے پہلی بار دیکھا تھا۔ میں نے فرزانہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ پھر فرزانہ نے مجھے ندی کے پاس بٹھایا اور خود اس لڑکے سے ملنے چلے گی۔ مجھے اب غصہ آنے لگا تھا۔ دل میں سوچنے لگی کہ مجھے اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا۔ ایسا نہ ہوگی کہ لڑکا کچھ ایسی حرکت کر دے جس سے نہ صرف فرزانہ کی بدنامی ہو بلکہ اس کے ساتھ میں بھی بدنام ہو جاؤں۔ ظاہر ہے میں اس کی سہیلی تھی اور اس کے ساتھ اس غلط کام میں شریک بھی، جو اپنے ماں باپ سے چھپ چھپ کر اس لڑکے سے ملنے آ رہی تھی۔ میں جو ندی کے پانی خود دیکھے جا رہی تھی، عجیب سی سوچوں میں گرفتار مجھے گرد و پیش کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ چپکے سے کوئی میرے قریب آ کر بیٹھا تو تیز خوشبو کا جھونکا میری ناک سے ٹکرایا۔ میں اسے دیکھ کر ڈر گئی۔ یہ وہی درویش تھا جو میرے پیچھے پیچھے یہاں تک پہنچ گیا تھا۔ آخر یہ میرا پیچھا کیوں کر رہا ہے؟ اس نے لمبا سا چولا پہن رکھا تھا جبکہ ایک ہاتھ میں ایک تھیلا تھا جو غالباً فقیروں کے پاس ہوتا ہے۔ میں نے دیکھا اس کے ہاتھ میں ایک سفید رنگ کی پٹی بندھی تھی۔ شاید یہ وہی زخم تھا جسے ابا ٹھیک کرنا چاہتے تھے۔ میں نے دیکھا وہ زخم بہت ہی گہرا اور ناقابل برداشت تھا۔ مجھے افسوس ہونے لگا اپنے رویے پر۔ میری وجہ سے ہی وہ اس گھر سے بھاگ کر یہاں آ گیا تھا۔ اب گاؤں کے چوراہے پر بھیک مانگ رہا تھا۔ وہ مجھے ایک طرف سے ٹیک لگائے دیکھتا رہا یہاں تک کہ میں خود ہی گھبرا کر فرزانہ کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی۔ تبھی سامنے سے وہ آتی ہوئی دکھائی دی۔ اب میں تیز قدموں سے چلتی ہوئی اس کے ساتھ جا رہی تھی کیونکہ جانتی تھی کہ ابا کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ پھر راستے میں میں اسے کہنے لگی، دیکھا تم نے اس درویش کو، کیسے وہ میرے برابر میں آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ پریشان ہو گئی ہوں میں اس سے۔
फरजाना हैरत से कहने लगी, कौन सा दरवेश, किसकी बात कर रही हो तुम? तो मैं कहने लगी, वही जो दरख्त के नीचे बैठा था, वो नदी के पास पहुंच गया और मुसलसल मुझे देखे जा रहा था। ये सुनकर फरजाना कहने लगी, मुझे तो कोई नजर नहीं आया, तुम ना जाने किसकी बात कर रही हो। इसकी बात पर मैं उलझ गई, लेकिन मैं इसे कहने लगी, आज तो मैं तुम्हारे साथ आ गई हूँ, लेकिन दोबारा अगर तुम इस लड़के से मिलने आई तो मैं तुम्हारे साथ नहीं आऊँगी। मैंने इसके साथ आने से साफ इनकार कर दिया था। तो वो उदासी से कहने लगी, अब इसकी नौबत ही नहीं आएगी, मैंने एक फैसला कर लिया है। मैं इसकी बात सुनकर घबरा गई थी। कैसा फैसला? इसने मेरी आंखों में देखा और बहादुरी से कहने लगे, जब मैं इस फैसले पर अमल करूंगी तो तुम्हें भी पता चल जाएगा। मुझे इसके इरादे खतरनाक लग रहे थे। फिर मैं जल्दी से घर आ गई थी। अब्बा थोड़े देर बाद आ गए। मैं जल्दी जल्दी हांडी रोटी बनाने लगी। अब्बा खाना खाते हुए कहने लगे, राबिया बेटी, अब मैं चाहता हूँ कि तेरी शादी कर दूँ, मुझ पर तेरी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अब्बा की बात सुनकर मैं हैरान रह गई। मैं कहने लगी, अब्बा ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। अगर मेरी शादी हो गई तो आप बिल्कुल अकेले रह जाएंगे। ये सुनकर अब्बा कहने लगे, अरे मैं अकेले कैसे होऊंगा, गांव के सब लोग आते हैं मेरे पास इलाज करवाने के लिए। मैं मुंह बनाकर कहने लगी, हाँ, और आप सबका फ्री में इलाज करते हैं, ये अच्छी बात नहीं है। तो वो कहने लगा, ऐसे बातें ना किया करो बेटी, देखो किसी को बुरा लग जाएगा तुम्हारी बातों से। वो ही दरवेश बेचारा कैसे रात को एक घर से चला गया था। मैं अब्बा की बात सुनकर फिर से एहसास से शर्मिंदगी में गिरफ्तार हो गई थी, क्योंकि मुझे मालूम था कि इसका जख्म काफ़ी ख़राब था। अब्बा भी इसका इलाज करवाने के बाद ही इसे घर से भेजते। फिर मैं अब्बा से राजदारी से कहने लगी, लेकिन अब्बा वो तो इसी गाँव में है, लेकिन इस नदी की तरफ जो वहाँ दरख्त है वहाँ पर बैठा हुआ मुझे दिखाई देता है। अब्बा ये सुनकर चौंक गए और कहने लगे, तूने कैसे देखा, तू घर से बाहर निकलती है? वो मुझे गुस्से से घूर रहे थे। इन्हें मेरा घर से बाहर निकलना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। अब इनकी इस बात सुनकर मैं घबरा गई। मैं जल्दी से कहने लगी, हाँ, वो फरजाना मुझे अपने साथ लेके थी, इसे वहाँ नदी के पास से कुछ बेरी के पत्ते तोड़ने थे। मैंने अजीबोगरीब बहाना अपनाया था। फिर अब आप खुद सोचते हुए कहने लगे, अगर वो फ़कीर वहाँ पर है तो मैं इसे ज़रूर ढूंढूंगा, लेकिन मैं दुआ कर रही थी कि अब्बा को वो कभी ना मिले, वरना फिर से अब्बा इसे घर ले आएंगे। मैं अब्बा को एक बात कहना चाहती थी, लेकिन फिर ये सोच कर चुप हो जाती कि अब्बा परेशान हो जाएंगे। अब्बा ने मुझे तजब्जुब का शिकार देखा तो कहने लगे, क्या हुआ बेटी, क्या पैसे ख़त्म हो गए हैं? मैं हैरान रह गई, अब्बा को सारी बातें पहले से ही कैसे पता चल जाती थी। मैं कहने लगी, अब्बा पैसे ख़त्म हो गए हैं? तो वो कहने लगे, अच्छा ठीक है, मैं कल सुबह सुबह लकड़ियाँ जमा करने जंगल में जाऊँगा, फिर इन्हें शहर की मंडी में बेच दूँगा, देखना अच्छे खासे पैसे हाथ आ जाएंगे। मैं जानती थी कि अब्बा हकीम थे, लेकिन वो ना हकीमी दवाइयों से 1 रुपया भी नहीं लेते थे। गांव के गरीब लोगों का मुफ्त में इलाज करते, जो भी ज़रूरतमंद होता इसे अपने पास से दवाइयाँ बना कर देते थे। भले से ही खुद पैसे खर्च करने पड़ते, लेकिन अब्बा की ये रहमदिली अब मेरे लिए बहुत भारी पड़ने लगी थी। घर में 1 रुपया भी नहीं होता था और नौबत यहाँ तक आ जाती थी कि अक्सर ही मैं हांडी भी नहीं पकाती थी। मैं जानती थी कि अब्बा एक मुखलिस आदमी है, लेकिन कभी कभी यही मुखलिसी से ले डूबती है। फिर दूसरे दिन अब्बा सुबह सवेरे जंगल में चले गए, लेकिन दोपहर से शाम हो गई, अब्बा वापस नहीं लौटे। एक अब्बा ही इस पूरी दुनिया में मेरा सहारा थे। मुझे शदीद परेशानी होने लगी। दिल तो चाहता था कि फरजाना को लेकर जंगल की खाक छानो, देखो तो सही कि अब्बा कहाँ चले गए। लेकिन इसके घर जाते ही मुझे बहुत डर लगता था, क्योंकि इसके अब्बा एक रईस आदमी थे जो मुझसे के बहुत तेज थे। ऊपर से इसके बड़े भाई जो बड़े ही खूनख्वार किस्म के थे। इसके बावजूद भी फरजाना की हरकतें ऐसी थी कि वो जल्दी इसे बर्बाद करने वाली थी। फिर मैंने चादर ओढ़ी और अकेला ही इस जंगल की तरफ जाने लगी। मुझे अब्बा की बहुत ज़्यादा फिक्र थी। मैं नदी की दूसरी तरफ इस जंगल में पहुंच गई थी, लेकिन अब्बा का यहाँ नामो निशान भी नहीं था। मेरी आंखों में आंसू आने लगे। परेशानी से मेरा बुरा हाल था। जब किसी ने मुझे पीछे से पुकारा, मैं जैसे ही पलटी तो हैरान रह गई। वो फ़कीर दरवेश नौजवान मेरे पीछे ही खड़ा था। मैंने देखा इनके हाथ का जख्म अभी भी ठीक नहीं था। वो कहने लगा, तुम्हारा बाप बिल्कुल ठीक है, परेशान मत हो।
वो मुझे तसल्ली दे रहा था। मैं चीखते हुए कहने लगी, कहाँ है मेरा अब्बा? ज़रूर तुम्हें इसके बारे में मालूम है, तुम जानबूझकर अब्बा को मारना चाहते हो। मैं इस पर इल्ज़ाम लगाने लगी तो वो चुपचाप आगे की तरफ चल दिया। अब मैं इसके पीछे पीछे जा रही थी। मैंने देखा अब्बा एक लकड़ी के तख्त पर लेटे हुए थे, लेकिन इनके पाँव में जख्म था। मैं इनसे लिपट कर रोने लगी, अब्बा आपको क्या हुआ था? तो वो मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगे, अरे बेटा कुछ नहीं हुआ, बस मैं एक तख्त पर चढ़कर लकड़ियाँ काट रहा था तो गलती से वो शाख टूट गई, नीचे गिरा तो बेहोश हो गया, लेकिन इस नौजवान ने मुझे बचा लिया। देखो तुम कहती थी ना कि किसी के साथ नेकी नहीं करनी चाहिए, लेकिन आज मेरी नेकी मेरे काम आ गई और उसने मेरी जान बचा ली। अब्बा इससे बहुत खुश थे। मुझे भी शर्मिंदा होने लगी कि मैं इस पर खामखा इल्ज़ाम लगा दिया। मैं इससे माफ़ी मांगना चाहती थी, लेकिन फिर मैंने माफ़ी मांगने का इरादा तर्क कर दिया। अब्बा को साथ लेकर बड़ी मुश्किल से घर आई थी, लेकिन परेशानी तो ये थी कि घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं था, जबकि अब्बा गिरने की वजह से बहुत कमज़ोरी महसूस कर रहे थे। मैं इन्हें सूप बना कर देना चाहती थी कि लेकिन गोश्त लाना मेरे बस में नहीं था। तो दिल चाह रहा था कि फरजाना के घर जाकर इसकी माँ से चंद पैसे उधार मांग लाती हूँ, लेकिन हिम्मत ही नहीं थी। अब्बा ने कभी मुझे किसी के सामने हाथ फिनाने नहीं दिया था। हमेशा वो खुद ही घर चलाते थे, भले जहाँ से भी पैसे लेकर आते। अब रात के 10 बज रहे थे। अब्बा ने भी खाना नहीं मांगा। शायद इन्हें भी मालूम था कि घर में पैसे नहीं है। अब्बा कुछ गहरी सोच में थे। मैं इनके पास बैठकर इनके सर में मालिश करने लगी। कभी मेरी नज़र इनकी जेब पर पड़ी थी जो बड़ी भारी लग रही थी। मैं कहने लगी, अब्बा आपकी जेब में क्या है? अब्बा ने भी चौंक कर जेब में हाथ डाला तो मैं हैरान रह गई। इनकी जेब पैसों से भरी हुई थी। इतने सारे पैसे अब्बा के पास कहाँ से आए? खुद अब्बा की आंखें भी फटी की फटी रखी थी। मैं बार बार पूछ रही थी कि अब्बा ये पैसे आपको किसने दिए? अब्बा सोचने लगे, कहने लगे, मुझे याद नहीं कि मुझे किसने पैसे दिए हैं। मैं हैरान थी कि क्या खुद ब खुद पैसे जेब में आ गए। लेकिन दूसरे दिन का आगाज़ बहुत खूबसूरत हुआ था। इन पैसों से हमारी बहुत सी परेशानियां हल हो गई थी। मैंने अब्बा के लिए गोश्त खरीदा और घर में राशन भी डलवा लिया। 2-3 दिन सूप भी लाया, जिससे अब्बा की तबीयत बेहतर हो गई थी। मैं सोचने लगी कि अगर पैसा हो तो इंसान क्या नहीं कर सकता, लेकिन मैंने अब्बा को मना कर दिया था कि वो जंगल में लकड़ियाँ जमा करने का काम छोड़ दें। फिर वो उदासी से कहने लगे, अभी मुझे तेरी शादी करनी है, घर में खर्चा कैसे चलेगा? ये बात भी सोचने वाली थी। हम दोनों की परेशानी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इससे भी बड़ी परेशानी वाली बात ये हुई थी जब अगले दिन फरजाना के भाई और इसका बाप हमारे घर की दहलीज पर आए थे। वो मुझे कहने लगे, तो तू बहुत अच्छी तरह से जानती थी ना फरजाना, वो सच सच बता कि वो किसके साथ घर से भागी है। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे इस लड़की की शक्ल अच्छी तरह याद थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वो इस गांव से ताल्लुक़ रखता है या किसी और गांव से। मुझे खामोश देखकर इसके भाई कहने लगे, ये लड़की भी इसके साथ मिली हुई है। अगर ये हमें पहले से ही बता देती कि हमारी बहन का इसके साथ चक्कर चल रहा है तो वो भागने से बच जाती। मैं इसे जान से मार डालूंगा। वो बहुत गजबनाक हो रहे थे। ऊपर से मुझ पर भी तरह तरह के इल्ज़ामात लगाने लगे। फिर फरजाना का बाप कहने लगा, मेरी बेटी ने मुझे बदनाम कर दिया है, अब मैं तेरे बाप को भी बदनाम करके रहूँगा। वो मुझे धमकियाँ देते हुए चले गए। मैं दोनों हाथों में मुझ पाकर रोने लगी। क्यों रो रही हो तुम? मेरे रहते हुए तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अचानक ही मुझे अपने करीब आवाज़ सुनाई दी। मैंने चौंक कर सर उठाया था। अब्बा को वो मरीज़ मेरे सामने खड़ा था। मुझे ये मोहब्बत मेरी नज़रों से देखते हुए वो चुप करवाने की कोशिश कर रहा था। मैं इसे देखकर घबरा गई। तुम अंदर कैसे आए? ये सुनकर वो मुस्कराया और कहने लगा, मैं कभी भी कहीं भी जा सकता हूँ, ये मेरे इख्तियार में नहीं। हाँ, मोहब्बत की वजह से मैं अपना हर इख्तियार खो चुका हूँ। इसकी उलझी हुई बातों पर मैं हैरान थी। तो वो कहने लगा, दरअसल मैं वहाँ आ जाता हूँ जहाँ पर तुम होती हो। तुम्हारे वजूद का साया मेरे दिल पर नक्श हो गया है। मेरे होते हुए तुम्हें यूं परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं मुंह बनाकर कहने लगी, जो खुद बीमार हो, फ़कीर हो, वो मेरी क्या हिफाजत कर सकता है? ये सुनकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसा और कहने लगा, मेरी ताकत का तुम्हें अंदाज़ा नहीं। ना मैं बीमार हूँ, ना मैं फ़कीर। इसे मुझे तुम्हारी मोहब्बत ने बनाया है। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं इसकी बातें सुनकर खूब ज़दा थी।
तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, यही हकीकत है राबिया। उस दिन तुम्हें नदी के पास बैठा देखकर मैं चौंक गया था। तुम किसी परी की तरह लग रही थी, सफेद लिबास में कोई शहजादी। मैंने आज तक तुम जैसी हसीन लड़की नहीं देखी थी। लेकिन तुम वहाँ कहाँ कहाँ थे? अब मैं हैरान थी। और तुम इस गांव के हो भी कि नहीं? तो वह कहने लगा, मैं इस गांव का नहीं और ना इस दुनिया का हूँ। मैं दूसरी दुनिया से आया हूँ। मैं मान हूँ जिसे तुम्हारी वजह से यहाँ की खाक छानता फिर रहा हूँ। कौन सी दुनिया? मेरी आंखें हैरान थी। तो वह कहने लगा, मैं एक जिनसाता हूँ। मैं तुम्हारी वजह से एक फ़कीर का रूप बदल कर इस दुनिया में आया। तुम मुझे कबूल कर लो, मेरी मोहब्बत को। ये सुनकर मैं खौफज़दा होगी। अचानक इसका चेहरा बदल गया था। इसकी सफ़ेद आंखें जो मुझे देखती रहती थी, इन आंखों में लाल नाली देखकर मैं घबरा गई। मैं बुरी तरह चीखने लगी। मेरी चीखों पुकार सुनकर वो मेरे सामने से गायब हो गया, जबकि अब्बा दाखिली दरवाजे से अंदर आए थे। वो कहने लगे, गजब हो गया राबिया बेटी, जमाल की बेटी फरजाना भाग गई और सब कह रहे हैं कि इसको भगाने में हकीम साहब की बेटी ही राबिया का हाथ है। वो इसके साथ मिली हुई है। अपने ऊपर ये इल्ज़ाम सुनकर मैं हैरान थी। हमारे सदमे कि मैं अपने होश खोने लगी। अब इसका बाप कह रहा है कि पंचायत में फैसला होगा, या तो वो मेरी बेटी को वापस बुलवाए या फिर इस लड़के के बारे में बताए जिसके साथ वो भागी है, वरना हम इसे इस गांव में गाड़ी कर देंगे। वो तुम्हारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है। मेरी बेटी, हम गरीब लोग हैं, अमीर लोगों के सामने कुछ भी नहीं कर सकेंगे। अब्बा को आज मैंने पहली दफ़ा रोते में देखा था। मैंने कैसे तसल्ली देखती, जबकि ये भयानक इल्ज़ाम सुनकर मैं खुद भी हिम्मत हार बैठी थी। मैं डरते हुए कहने लगी, अब्बा हम इस गांव से भाग जाते हैं, हमें यहाँ नहीं रहना, वरना गांव के लोग हमें जान से मार डालेंगे। अब्बा ने हैरान होकर मुझे देखा और कहने लगे, बेटी अगर हम गांव से भाग जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? लेकिन गांव में हम कैसे रहेंगे? ना हमारा कोई जानने वाला, ना ही हमारा कोई घर बार है। मैं कहने लगी कि अब्बा कोई ना कोई हमारी मदद कर देगा, बस हमें यहाँ नहीं रहना। मुझे बहुत डर लग रहा है। जो रात की तारीकी में हम दोनों बाप बेटी गांव छोड़ने पर मजबूर हो गए। इन पहाड़ियों और दुश्वार गुजार रास्तों से रात के वक्त सफ़र करना इतना आसान भी नहीं था। चलते चलते मेरे पाँव में छाले पड़ गए। खुद अब्बा की हालत भी बुरी थी। तभी मुझे एक गार नजर आया। मैं कहने लगी, अब्बा थोड़ी देर इस गार में आराम करते हैं, क्योंकि अभी शहर जाने तक का रास्ता बहुत लंबा है। अब्बा भी मेरे बात से मुत्तफिक थे। हम दोनों गार में बैठे। थोड़ी देर बाद अब्बा कहने लगे, मैं कुछ खाने के लिए देख कर आता हूँ। मैंने इनका थाम लिया और कहने लगी, अब्बा भला यहाँ खाने की चीज़ें कहाँ से होंगी? आप मुझे छोड़कर ना जाए, मुझे बहुत डर लग रहा है। अब्बा कहने लगे, बस मैं अभी आता हूँ। यहाँ पर फलों के पेड़ हैं, वहाँ पर ज़रूर मीठे मीठे फल लगे होंगे। अब्बा ये कहकर चले गए। शुरू से ही मेरी बात नहीं मानते थे, जबकि मैं शदीद घबराहट का शिकार हो गई। 1 घंटा गुजरा, फिर 2 घंटे और आखिरकार 3-4 घंटे गुजर गए, लेकिन अब्बा की वापसी नहीं हुई थी। अब मैं डरते हुए इस गार से बाहर निकली। मैं अब्बा को ढूंढूं या फिर यहाँ से भागकर शहर जाऊं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। वहीं बैठकर सिसकने लगी। तभी मेरे कानों में एक आवाज़ आई, क्यों रो रही हो? मेरे होते हुए तुम्हारे अब्बा को कुछ नहीं होगा। कहाँ है मेरा अब्बा? मैं उठकर इस आवाज़ की सिमत भागी। थोड़ी दूर जाकर देखा, अब्बा एक दरख्त के नीचे बैठे थे। पत्थर से टकराने की वजह से इनके माथे पर जख्म था। मैंने देखकर चीखने लगी। अब्बा कहने लगे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ बेटी, इसी दरवेश ने मुझे बचा लिया, और वरना आज ना जाने मुझे क्या हो जाता। वो दरवेश पास ही खड़ा था। मैं जानती थी कि वो दरवेश नहीं बल्कि एक जिनसात है, जो सिर्फ मेरी वजह से यहाँ अब्बा के पास बार बार आता है। फिर अब्बा हैरानी से इसे कहने लगे, तुम हर मुश्किल में मेरी मदद कैसे करते हो? तुम्हें कैसे मालूम होता है कि हम यहाँ आए? वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, ये बात आपकी बेटी को मालूम है। अब अब्बा हैरान थे कि इसने ऐसा क्यों कहा, लेकिन वो कहने लगी, मैं कहने लगी, अब्बा हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। ऐसा ना हो कि गांव के लोग या फरजाना के बाप भाई हमारी तलाश में यहाँ तक पहुँच जाए। अब फिर से हमने चलना शुरू कर दिया था। बिलाखिर सुबह का उजाला फैलने से पहले हम शहर में दाखिल हो गए थे, लेकिन हमारे पास फूटी कोड़ी भी नहीं थी। अब्बा कहने लगे, अब लगता है कि हमें इस शहर में मांग कर गुजारा करना पड़ेगा। थोड़ा सा सामान साथ लिए हम किसी पनाह की तलाश में थे। तभी एक आदमी आकर अब्बा से कहने लगा, हकीम साहब आपको एक आदमी बुला रही है।
انہیں خبر ہو گئی ہے کہ آپ اس شہر میں ہیں۔ ابا کہنے لگے یہاں تو میرا کوئی جانے والا نہیں، پھر وہ آدمی کون ہے تو وہ آدمی کہنے لگا وہ آپ کے جاننے والے ہیں، آپ خود چل کر دیکھیں۔ اب ہم دونوں باپ بیٹی اس کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے، لیکن وہ ہمیں لے کر ایک عالی شان بنگلے میں چلا گیا، اس قدر خوبصورت بنگلہ جو ہم نے خواب میں نہیں دیکھا تھا۔ ہم جو جھونپڑی جیسے گھر میں رہتے تھے، جہاں آ کر خود کو شدید احساس کمتری میں محسوس کر رہے تھے، جیسے اندر گئے سامنے درخت پر ایک عالی شان نوجوان بیٹھا تھا۔ میں نے اس کی شکل نہیں دیکھی تھی، لیکن جیسے ہی وہ پلٹا میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ تو باقا وہی میری تھا، وہی ایک جن زادہ۔ وہ اس بنگلے میں کیا کر رہا ہے؟ اسے دیکھ کر میں خوف سے کانپنے لگی۔ نہ جانے یہ یہاں ہمیں کیوں لے کر آیا ہے، جبکہ پورے بنگلے میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ دو خدمت گزار آدمی اس کے دائیں بائیں کھڑے تھے۔ پھر وہ ابا سے کہنے لگا حکیم صاحب، میں آپ کا مریض۔ ابا بھی اسے حیرانی سے دیکھ رہے تھے، کہنے لگے آپ تو ایک فقیر تھے۔ تو وہ کہنے لگا میں نہ فقیر تھا نہ ہی مریض، بلکہ بس آپ کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ کسی وجہ سے اس کے پیچھے ایک خاص وجہ ہے، لیکن آج سے اس بنگلے میں رہیں گے آپ۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ اس دنیا میں در در کی ٹھوکریں کھائیں۔ یہ سن کر ابا خوش ہو گیا۔ وہ خوشی خوشی اس جلزات سے کہنے لگے مجھے یقین تھا کہ ایک دن خدا مجھے میری نیکی کا صلہ ضرور دے گا، اور آج دیکھو اس نے ہمیں یہ دن دکھایا۔ مجھے یہ سب بہت عجیب لگ رہا تھا، لیکن پھر بھی میں ان دونوں کی گفتگو خاموشی سے سن رہی تھی۔ کیسے ابا کو اس کی حقیقت بتاتی کہ جو کچھ دکھائی دے رہا ہے اسے ایک خالی دنیا ہے اور کچھ نہیں۔ پھر اس رات ابا اور میں اسی بنگلے میں تھے، وہ سب نہ جانے کہاں غائب ہو گئے تھے، لیکن دوسرے دن میں حیران رہ گئی۔ یہ جب ابا مجھے کی آواز سنائی دی رابعہ بیٹی جلدی آؤ، جا آ کر دیکھو۔ میں گھبرا گئی کہ ابا کس چیز سے ڈر رہے ہیں۔ جیسے ہی میں ان کے کمرے میں گئی وہ خوشی سے کانپ رہے تھے۔ ان کے کمرے میں ایک چھوٹا سا صندوق تھا جو زیورات سے بھرا ہوا تھا۔ یہ سب مجھے ایک خواب لگ رہا تھا۔ میں حیران ہو کر کہنے لگی ابا یہ سب کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگے ارے اس بنگلے کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دولت بھی ملی ہے، ہمارے تو وارے نیارے ہو گئے ہیں، لیکن سمجھ نہیں آتا کہ اس درویش نے یہ سب کچھ کیوں کیا۔ اب میں سر تھامے بیٹھی تھی۔ میں ابا کا بازو پکڑ کر کہنے لگی ابا یہاں سے چلے، ہماری جان کو خطرہ ہے، وہ ہم پر حاوی ہو جائیں گے، وہ بہت خطرناک ہے۔ ابا یہ سن کر حیران رہ گئے، کہنے لگے کس کی باتیں کر رہی ہو؟ تم دیکھو اس نے ہماری کتنی مدد کی ہے، یہ سب دولت یہ بنگلہ کوٹھی ہماری ہے، اس نے ہمارے نام کر دیے۔ میں جانتی تھی کہ ابا نے ایک مشکل زندگی گزاری ہے۔ ابا نے اس امید پر ہی غریب لوگوں کا علاج کیا تھا کہ ایک نہ ایک دن ان کی زندگی بدل جائے گی۔ وہ اسی گمان میں مبتلا تھے کہ یہ سب انہی کی وجہ سے ہوا ہے، لیکن میں جانتی تھی کہ یہ بنگلہ کسی اور انسان کا ہوگا۔ لیکن اس جنزاد نے ہمیں سبز باغ دکھائے۔ وہ ابا کو قائل کرنا چاہتا تھا کہ میری شادی وہ اس جنزاد سے کرتے۔ ایسا میں کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ میں اندر سے بری طرح خوفزدہ تھی۔ اچانک مجھے اس جنزاد سے نفرت ہونے لگی جو یہ سب دھوکہ دے کر ابا کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتا تھا۔ میں ابا کو سمجھا کر تھک گئی کہ یہ صرف ایک دھوکہ ہے اور کچھ نہیں۔ کوئی ہمیں بھلا اتنی دولت کیوں دے گا؟ ہم غریب لوگ ہیں۔ لیکن ابا کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی۔ پھر دوسری رات میں جو سونے کے ناکام کوشش کر رہی تھی، اچانک ہی وہ جنزاد میرے سامنے حاضر ہو اور کہنے لگا کیسی لگ رہی ہے یہ زندگی؟ میں نے غصے سے اسے دیکھا اور کہنے لگی یہ سب ایک دھوکہ ہے اور کچھ نہیں، تم ابا کے ساتھ اچھا نہیں کر رہے۔ وہ ایک معصوم انسان ہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب میری نیکی کا صلہ ہے، لیکن انہیں یہ نہیں معلوم کہ تم ان کی بیٹی کو ہتھیانا چاہتے ہو، تم ایک ہم جنسات ہو۔ کیوں یہ بات بھول گئے ہو کہ تم ایک الگ مخلوق ہو، میرا اور تمہارا کوئی جوڑ نہیں؟ یہ سن کر وہ اداسی سے کہنے لگا ہاں میں جانتا ہوں کہ تمہارا اور میرا کوئی جوڑ نہیں، لیکن میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ تمہاری بھول ہے کہ یہ سب میں تمہاری وجہ سے کر رہا ہوں، لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ تمہارا باپ جو حکیم ہے وہ ایک انتہائی نیک دل کا مالک ہے، اس کا دل بہت بڑا ہے۔ تمہیں شاید معلوم نہیں ہوگا کہ وہ گاؤں کے ان غریب لوگوں کی مدد کرتا ہے جن کے گھر میں کھانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہوتے، پھر وہ اپنی بیماریوں سے کیسے نمٹتے؟ اس لیے تمہارے باپ نے ان کی مدد کی۔ یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، جس طرح وہ ان کی مدد کرتے تھے، ان کا علاج کرتے تھے۔ یہ سب دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ وہ ایک مخلص انسان ہے۔
اس لیے میں نے انہیں یہ سب کچھ دیا ہے تاکہ وہ اپنی آنے والی زندگی بہت خوبصورت گزاریں۔ اور رہی بات تمہاری، تو تمہیں خوبصورت لڑکی ہو، مجھے تو معلوم بھی نہیں تھا کہ تم اس حکیم کی بیٹی ہو جو خود پورے گاؤں میں مشہور ہے، لیکن اس کے ساتھ جو کچھ لوگوں نے کیا ہے وہ انتہائی غلط ہے۔ اگر میں چاہوں تو ان گاؤں کی بنیادیں ہلا کر رکھ دوں، کیونکہ میرے اندر بہت طاقت ہے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا۔ حکیم صاحب کی عاجزی اور محبت دیکھ کر میرے اندر بھی محبت کوٹ کوٹ کر بھر گئی ہے۔ اب اسے ہی استعمال کر کے میں اور لوگوں کی زندگی اچھی بناؤں گا۔ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں تمہاری زندگی میں کبھی دخل اندازی نہیں کروں گا۔ آج اس نے میری آنکھیں کھول دی تھی، مجھے بہت شرمندگی ہو رہی تھی، میں اس سے معافی مانگنا چاہتی تھی، لیکن میری زبان سے یہ الفاظ ادا ہی نہیں ہوئے۔ پھر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، لیکن جیسے پھر میری زندگی کی ایک نئی شروعات ہو گئی تھی۔ ابا بڑی ایسی زندگی گزار رہے تھے۔ اب ہمارے گاؤں میں نوکر چاکر علاوہ ابا نے اپنے شوق پورے کیے تھے۔ انہوں نے لان میں کئی پالتو جانور بھی پال رکھے تھے، وہ ان سے دل بہلاتے، میں انہیں دیکھ کر خوشی محسوس کرتی تھی۔ لیکن ایک دن وہ ہوا جس کی مجھے امید نہیں تھی، جب دروازے سے ایک لڑکا اور ایک لڑکی اندر آئے۔ میں اس لڑکی کو دیکھ کر حیران رہ گئی، وہ کوئی اور نہیں بلکہ فرزانہ تھی۔ میں غصے سے اسے کہنے لگی، تم یہاں کیا لینے آئی ہو؟ وہ بھی اس لفنگے نوجوان کے ساتھ۔ اس نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیا اور کہنے لگی، رابعہ مجھے معاف کر دو، یہ محبت چیز ہی ایسی ہے، اس میں انسان اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے۔ میں نے بھی اس کی محبت کو پانے کے لیے اپنے آپ کو بدنامی کے اس دلدل میں دھکیل دیا جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں۔ اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں، تو مجھے یہاں کچھ دن کے لیے رہنے دو۔ میں نے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگی، تمہاری وجہ سے میں نے بہت کچھ برداشت کیا ہے۔ اگر کوئی نیک وجود ہماری زندگی میں نہیں ہوتا تو ہم آج در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہوتے، شاید بھیک مانگ کر اس شہر میں گزار رہے ہوتے۔ لیکن اگر تمہارے باپ بھائی کو خبر ہو گئی کہ تم اس گھر میں ہو تو وہ ہمارا جینا بھی حرام کر دیں گے۔ مجھے اپنی توفیق نہیں ہے، اتنی توفیق نہیں کہ، لیکن ابا کی بہت فکر ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ انہیں کچھ ہو، اس لیے تم یہاں سے چلی جاؤ۔ ہاں میں تمہاری ایک طرح سے مدد کر سکتی ہوں، میرے پاس اب دولت کی کوئی کمی نہیں، میں تمہیں بھی اتنے پیسے دے سکتی ہوں کہ تم اپنی آنے والی زندگی کو اچھا بنا سکو۔ یہ سن کر وہ خوش ہو گئی تھی، پھر کہنے لگی، رابعہ مجھے تم سے یہی امید تھی کہ تم ہمارے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرو گی۔ جو میں نے تو انہیں تھوڑے سے زیورات دے کر رخصت کیا تھا جو ان کے آنے والی زندگی میں کام آتے، لیکن اتنے دنوں سے وہ جفزات میرے سامنے نہیں آیا تھا۔ ابا اس سے ملاقات کرنے کے بے چین تھے، گو کہ وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ انسان کے روپ میں ایک جنات ہے جو دوسری دنیا سے آیا ہوا ہے۔ وہ کبھی کبھار ابا کے پاس چلا آتا تھا۔ ایک دن ابا مجھے کہنے لگے، اتنے دنوں کے یوسف مجھ سے ملنے نہیں آیا۔ ابا کے منہ سے اس کا نام سن کر میں چونک گئی، تو اس دیوزات کا نام یوسف ہے۔ میں کہنے لگی، اب وہ آئے گا ضرور، وہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ یہ سن کر ابا کی آنکھیں چمکنے لگی، وہ کہنے لگے، ہاں جبھی تو اس نے میری خاطر یہ سب کیا ہے۔ وہ بہت خوش دکھائی دیتے تھے، ان کی خوشی پر میں مسکرا دی، لیکن اگلی بات نے میرے ہوش اڑا دیے جب وہ کہنے لگے، بس بیٹی اب میں چاہتا ہوں کہ تیری شادی کر دوں، کیا تو اس شادی کے لیے راضی ہے؟ میں کہنے لگی، نہیں ابا، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی، کیا ضرورت ہے میری شادی کرنے کی؟ تو ابا کہنے لگی، یہ دنیا کا دستور ہے، بیٹی کی شادی کے بعد ہی ماں باپ کے دل کو سکون ملتا ہے۔ اب میں کسی نہ کسی اچھے نوجوان کو دیکھ کر تیری شادی کر دوں گا۔ یوسف کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ یہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں دہل کر ابا سے کہنے لگی، ابا یہ آپ نے سوچا بھی کیسے کہ میں اس سے شادی کروں گی؟ اس کی اور میری شادی کبھی نہیں ہو سکتی۔ یہ سن کر ابا حیران رہ گئے، کہنے لگے، کیوں؟ وہ ایک بھلا نوجوان ہے، اس سے شادی کرنے میں کیا مذائقہ ہے؟ اب میں سر تھامے بیٹھی تھی، بھلا میں انہیں کیسے سمجھاتی کہ وہ ایک جنات ہے۔ ابا کو شاید اس بات پر یقین نہیں آتا، لیکن اگلے دن یوسف خود ہی ابا کے پاس آ گیا اور کہنے لگا، آپ کی بیٹی کے لیے میرے پاس ایک بہت اچھا رشتہ ہے، آپ بھی اسے دیکھ کر خوش ہو جائیں گے۔ اب ہم مایوسی سے کہنے لگے، ابا لیکن میں نے تو اس کی شادی تم سے کرنے کا سوچ رہا ہوں۔ یوسف جنزاد نے یہ سنا تو مجھے اس کی آنکھوں میں اداسی نظر آئی۔ وہ مجھے اداس نظر سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ایسا ناممکن ہے، کاش ایسا ممکن ہوتا تو میں آپ کی بیٹی سے شادی کر لیتا، لیکن میری شادی ہو چکی ہے۔ اس نے غالباً ابا سے جھوٹ کہا تھا۔ میں اس کی بات سن کر مطمئن ہوگی، لیکن ابا کا کوئی بھروسہ نہیں تھا۔ وہ زبردستی میری شادی اس جنزاد سے کر دیتے کیونکہ وہ اس کی محبت میں پاگل ہو چکے تھے۔ پھر اس کی ہدایت پر ابا اس رشتے کو دیکھنے چلے گئے۔ واپس آئے تو بہت خوش تھے، کہنے لگے، وہ لڑکا تو بہت امیر ہے، اس کے بنگلے بھی ہیں اور گاڑیاں بھی، میری شہزادی بیٹی عیش کرے گی۔ اس نے ایک مشکل زندگی گزاری ہے، لیکن اب اس کی زندگی میں آسانی ہی آسانی ہوگی۔ ابا کی بات پر نہ جانے میں کیوں اداس ہو گئی تھی۔
ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے سینے پر بہت گہرا بوجھ ترا ہو۔ شاید یہ اس وجہ سے ممکن ہے کیونکہ میں نے اس دن ذات کی خواہش ادھوری چھوڑ دی تھی۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گی، کیونکہ میں اپنے دل میں بہت غم محسوس کر رہی تھی۔ لیکن اس رات وہ جب ذات حاضر ہوا اور کہنے لگا میں تمہاری شادی سے بہت خوش ہوں، میری وجہ سے خود کو اذیت میں نہ ڈالو۔ اگر تمہارے ابا کو کچھ ہو گیا تو تم پوری دنیا میں اکیلی رہ جاؤ گی۔ تمہارے پاس رشتے بھی ہونے چاہیے اور سہارے بھی۔ میں اس کی بات پر حیران تھی تو وہ کہنے لگا اب میں بھی اپنی زندگی اکیلے نہیں گزاروں گا۔ ایسے ہی ایک جنزادی میری منتظر ہے، وہ مجھ سے شادی کرنے کے لیے ترس رہی ہے۔ میں اس سے شادی کرنے والا ہوں، اس کی بات پر میں خوش ہوگی۔ میں کہنے لگی خدا تمہیں ہمیشہ خوش رکھے، تم ایک نیک جنات ہو۔ وہ کہنے لگا تمہارے منہ سے یہ بات سن کر آج مجھے بہت اپنی محبت مل گئی ہے، اب مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، جبکہ میں اداسی سے مسکرا دی تھی۔ ڈیئر ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی کہانی بہت اچھی لگی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دو اور اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک لازمی سے پہنچ سکے۔ تو سبسکرائب کر کے جانا ہے اور ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔